खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, साल 2021 अपनी हंगामा खेजी के साथ खत्म होने को है। साल खत्म होने में सिर्फ चंद ही रोज बाकी रह गए हैं, लेकिन ऐसे में एक और धमाकेदार खबर आ गई है। और खबर यह है कि अमेरिका और चीन के दरमियान जारी कशमकश अब लफ्जी जंग और बयानबाजी से आगे बढ़कर बाकायदा हमलों तक पहुंच चुकी है। चीन ने बाकायदा तौर पर अमेरिका पर हमला कर दिया है और एक नहीं बल्कि कई हमले किए जा चुके हैं। अमेरिकी सदर जो बाइडेन और पेंटागन हुक्काम चकरा कर रह गए हैं कि चीन के इन हमलों से कैसे बचा जाए और कैसे इसका जवाब दिया जाए। दोस्तों, जैसे जैसे दुनिया तरक्की करती जा रही है, वैसे वैसे अब जंग के मैदान भी तब्दील हो रहे हैं। यही कुछ मामला अमेरिका और चीन के साथ भी है। दुनिया की दो बड़ी ताकतें अमेरिका और चीन आलमी सतह पर बड़े पैमाने के मुकाबले की तैयारी में मसरूफ है। मुकाबले और जलन का ये आलम सर्द जंग के बाद से अब तक नहीं देखा गया। दोनों बड़ी जौहरी ताकतें फौजी गलबे, समंदर, खला, साइबर स्पेस और इससे भी कहीं आगे नए हथियारों की दौड़ में एक दूसरे को नीचा दिखाने की कोशिश में मसरूफ है। अभी हमने जिन हमलों का जिक्र किया वो चीन ने कोई अमेरिका पर बम या मिसाइल नहीं मारे। ना ही अमेरिका और चीन की सरहद मिलती है कि भारतीय फौजियों की तरह अमेरिकी फौजियों की पिटाई की गई। चीन ने अमेरिका पर सैटेलाइट हमले शुरू कर दिए हैं। आए रोज अमेरिकी हुक्काम सैटेलाइट्स पर निचले दर्जे के हमलों की शिकायत करते नजर आते हैं। अमेरिकी हुक्काम इस पर चीन से जुबानी एहतजाज के सिवा कुछ नहीं कर सकते। अमेरिकी माहिरीन चकरा कर रह गए हैं कि इन हमलों का जवाब देना तो दूर की बात, अभी तक तो इन्हें यही समझ नहीं आ रहा कि ये हमले आखिर हो कैसे रहे। चीन का अगला हदफ क्या है? क्या चीन को यह छेड़खानी भारी पड़ने वाली है? अमेरिका क्या सोच रहा है? अमेरिका का जवाब क्या होगा? ये सब और दीगर बहुत से पॉइंट्स आज की इस वीडियो में डिस्कस किए जाएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है, इस सारे मंजरनामे को समझने के लिए वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए चलकर बाकायदा मौजू का आगाज करते हैं। नाज़रीन गिरामी, चीन और अमेरिका के दरमियान तिजारत, ताइवान और टेक्नोलॉजी समेत कई मामलात पर तनाज़ात मौजूद हैं और अब इस तनाज़े में दुनिया को दो ग्रुपों में बांटने की तैयारी भी की जा रही है। अमेरिका जमहूरी कॉन्फ्रेंस के बैनर तले नया आलमी इत्तेहाद बनाने वाला है। दूसरी जानिब चीन और रूस मगरिब के मुकाबले के लिए न सिर्फ खुद इकट्ठे हैं बल्कि इन्हें भी इत्तेहाद बनाने की फिक्र है। और इस अलायंस का सबसे अहम पार्टनर पाकिस्तान है। पाकिस्तान चीन का फितरी इत्तेहादी है। एक तो पाकिस्तान की सरहद चीन से मिलती है, दूसरा हर कड़े वक्त में चीन ही पाकिस्तान की मदद को आगे आया। सी-पैक मंसूबा और अरबों डॉलर्स की चीनी सरमायाकारी इसका मुंह बोलता सबूत है। वरना अमेरिकी तोता चिश्मी और बेवफाइयों की फहरिस्त तो बहुत ही तवील है। लेकिन अब कहानी में ट्विस्ट ये है कि इस नई जंग से पहले अमेरिका ये चाहता है कि पाकिस्तान हर सूरत अमेरिकी कैंप में शामिल हो। इसके लिए पहले अमेरिकियों ने मिन्नत तरले किए, जब काम न बना तो सिफारती सतह पर दबाव बढ़ाया, FATF की तलवार लटकाकर डराने की कोशिश की और अब वाशिंगटन बाकायदा धमकियां देने पर उतर आया है कि अब वक्त आ गया है कि पाकिस्तान अमेरिका और चीन में से किसी एक मुल्क का इंतखाब करे। लेकिन पाकिस्तान की रियासती पॉलिसी वाज़ेह है कि हमें अब किसी इत्तेहाद का हिस्सा नहीं बनना। हम गैर जानिबदार रहते हुए तमाम ममालिक से अपने मुफादात मद्देनजर रख कर ही ताल्लुकात बनाएंगे, क्योंकि बैनुल अक़वामी ताल्लुकात में कोई मुस्तकिल दुश्मन होता है और ना ही दोस्त, सिर्फ मुफादात अहम होते हैं। और अगर फिर भी अमेरिका ने ज्यादा जोर जबरदस्ती की कोशिश की तो यकीनी तौर पर पाकिस्तान अमेरिका को ठींगा दिखाएगा और चीनी कैंप में शमूलियत इख्तियार करेगा। रूस और चीन के इस इत्तेहाद ने अमेरिका, बरतानिया और फ्रांस समेत यूरोपीय ममालिक की नींदें उड़ा दी हैं। मगरबी मीडिया ने इस इत्तेहाद को बनने से पहले ही बैड गाइज अलायंस का नाम दे दिया है। मगरबी मीडिया प्रोपेगेंडा कर रहा है कि अमेरिकी क़यादत में फरिश्ते इकट्ठे हैं, जबकि चीन और रूस के साथ दुनिया भर के बदमाशों का टोला जमा है। प्यारे साथियों, नवंबर में अमेरिका और चीन के सदूर के दरमियान वर्चुअल मुलाकात भी हुई, लेकिन ये मुलाकात कुछ ज्यादा सूदमंद साबित नहीं हुई, क्योंकि इस मुलाकात में कोई ब्रेक थ्रू मुमकिन नहीं हो सका। दोनों सदूर ने अपने अपने तहफ़्फ़ुज़ात की फहरिस्त एक दूसरे के सामने रखी और सिर्फ इस बात पर इत्तेफाक हो सका कि तनाज़ात को मजीद फैलने से रोकने की कोशिशें की जाएंगी। लेकिन इस वर्चुअल मुलाकात के सिर्फ 3 हफ्ते बाद ही अमेरिका ने चीन में फरवरी में होने वाले सरमाई ओलंपिक्स के सिफारती बाइकाट का ऐलान किया और चीन के सिफारती ओहदेदारों ने भी बर्मी का इजहार करते हुए इस सिफारती फटकार का जवाब देने का ऐलान किया। ऑस्ट्रेलिया समेत कई अमेरिकी इत्तेहादियों ने भी वाशिंगटन की इस सफारती बाइकाट पॉलिसी की पैरवी की। आलमी कुव्वतों की कशमकश खेलों के मैदानों तक जा पहुंची
اور مغربی میڈیا نے چین کو کھیلوں سے باہر رکھنے کی مہم کا آغاز کر دیا اور چین کی ٹینس سٹار پینگ شیوائی کا معاملہ سامنے آ گیا اور بین الاقوامی ٹینس ایسوسی ایشن نے چین میں ٹورنامنٹ منسوخ کرنے کا اعلان کر دیا۔ پیارے ساتھیوں، امریکہ جنگ عظیم دوم کے بعد سے اپنی بحری اور فضائی قوت کو بحر الکاہل ریجن میں اپنے بنائے نظام کو برقرار رکھنے کے لیے استعمال کر رہا ہے، لیکن اب چین اس نظام کو قبول کرنے کو تیار نہیں۔ چین نے اس کے مقابلے میں اپنی فوجی موجودگی بڑھائی ہے، جسے امریکہ چین کی طرف سے ایک چیلنج سمجھتا ہے، اور صدر جو بائیڈن نے چین کی فوجی قوت کے مقابلے کے لیے آسٹریلیا، جاپان اور بھارت کے ساتھ اتحاد تشکیل دیا ہے۔ واشنگٹن کے ان اقدامات کو چین امریکی بالادستی برقرار رکھنے کی کوشش تصور کرتا ہے، جو اس کے نزدیک اشتعال انگیزی ہے۔ دونوں ممالک کے درمیان بڑا فلیش پوائنٹ تائیوان ہے، جسے چین اپنا حصہ تصور کرتا ہے۔ بیجنگ کے نزدیک تائیوان کو الگ ملک ماننے کا تصور ون چائنا کے اصول کی خلاف ورزی ہے۔ چینی صدر شی جن پنگ تائیوان کو جلد سے جلد چین کا باضابطہ حصہ بنانے کی تیاری میں ہے، اور اس سال چین کے جنگی طیاروں نے تائیوان کی فضائی حدود کے قریب سینکڑوں پروازیں کر کے پیغام دیا ہے کہ بیجنگ تائیوان کو بزور طاقت بھی اپنا حصہ بنانے سے گریز نہیں کرے گا۔ دونوں ممالک کے درمیان تجارتی تنازع صدر ٹرمپ کے دور میں اس وقت سنگین ہوا تھا جب دونوں ملکوں نے 2018 میں ایک دوسرے کے تجارتی سامان پر بھاری ٹیرف عائد کیے۔ صدر جو بائیڈن نے ٹیرف کی جنگ وقتی طور پر روک دی ہے، لیکن موقف تبدیل نہیں ہوا۔ ٹیرف کی یہ جنگ بتاتی ہے کہ دونوں ملک تجارتی طور پر کس قدر ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں، اور دونوں معیشتوں کو جدا کرنے کا کوئی بھی فیصلہ کس قدر تباہ کن ہو سکتا ہے۔ ٹیرف کی اس جنگ کے نتیجے میں ہی صدر شی جن پنگ نے پالیسی دی تھی کہ چین کی معیشت کا بنیادی انحصار ملکی طلب اور قومی ایجادات پر ہونا چاہیے۔ اب باہمی سرمایہ کاری اور تجارت میں رکاوٹ کا یہ عالم ہے کہ ہالی ووڈ نے چین کے ولن بھی اپنی فلموں میں لینا بند کر دیے ہیں، اور چین نے بھی قومیت پرستی پر مبنی سینما کے فروغ پر کام شروع کر دیا ہے۔ امریکہ اور چین کے درمیان ایک اور محاذ پر شدید جنگ جاری ہے، اور وہ ہے ٹیکنالوجی کی جنگ۔ مائکروسافٹ کی سروس لنکڈ ان نے چین میں کام بند کر دیا ہے، اور اس کی وجہ چین کی سینسرشپ پالیسی بتائی گئی ہے۔ اب بھی بڑی امریکی کمپنیاں ایپل، ٹیسلا، کوالکوم اور انٹل چین میں کام کر رہی ہیں، لیکن امریکہ کو ان کمپنیوں کی چین میں موجودگی کھٹکتی ہے، اور واشنگٹن کا خیال ہے کہ چین امریکی ٹیکنالوجی چرا رہا ہے، جبکہ پینٹاگون خبردار کر چکا ہے کہ چین میں بننے والی امریکی کمپنیوں کی مصنوعات سائبر حملوں کا بآسانی شکار ہو سکتی ہیں۔ ٹیکنالوجی کی یہ لڑائی صدر ٹرمپ نے ہواوے پر پابندی لگا کر شروع کی تھی۔ ہواوے پر پابندی سے چین کو احساس ہوا کہ امریکہ کس طرح اپنے معاشی اثر و رسوخ کو چین کی جدید ٹیکنالوجی تک رسائی روکنے میں استعمال کر سکتا ہے۔ ناظرین گرامی، اب ہم آتے ہیں اس طرف کہ کیا چین دنیا میں نیا نظام لانے جا رہا ہے، تو اس کا جواب یقیناً ہاں میں ہے، کیونکہ پورے چین میں اس وقت ایک ہی نعرہ گونج رہا ہے کہ مشرق ابھر رہا ہے اور مغرب ڈوبنے کو ہے۔ چینی صدر نئے نظام کی تشکیل کی ابتدا چین کے نئے نقشے سے کرنا چاہتے ہیں۔ اس سال اکتوبر میں صدر شی نے اعلان کیا کہ چین کی مکمل وحدت کا تاریخی ہدف پورا کیا جانا لازمی ہے، اور یہ ہدف ہر صورت پورا کیا جائے گا۔ صدر شی جن پنگ کے اس اعلان کا مطلب تھا کہ تائیوان، ہانگ کانگ اور جنوبی بحیرہ چین کو چین کا حصہ بنایا جائے گا، اور یہ ان کی پہلی ترجیح ہے۔ اس ایجنڈے پر کام شروع ہو چکا ہے، اور 2020 میں چین نے ہانگ کانگ میں قومی سلامتی سے متعلق قانون کا نفاذ کیا، اور ہانگ کانگ کو ایک ملک دو نظام فارمولے کے تحت 1997 میں دی گئی خود مختاری ختم کر دی۔ امریکی صدر جو بائیڈن دنیا کو واضح طور پر دو حصوں میں تقسیم کرنا چاہتے ہیں، جو سر جنگ کے زمانے کی سیاست ہے، اور جو بائیڈن کو سر جنگ کا تجربہ بھی ہے۔ امریکہ کی جانب سے بھارت پر کی جانے والی نواسیات کی بارش اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ واشنگٹن نئی دہلی پر اس لیے مہربان ہے کہ اسے چین کو نکیل ڈالنے کے لیے خطے میں ایک اتحادی کی ضرورت ہے، جو امریکی اشارے پر چین سے نہ صرف پنگے لے سکے بلکہ امریکہ کی پراکسی وار بھی لڑ سکے۔ اب جب بھارت امریکی کیمپ میں شامل ہے تو یقینی طور پر پاکستان چینی کیمپ میں ہوگا، اور دونوں دوست مل کر بھارت کو اس کی اوقات یاد دلا سکیں گے۔ ناظرین گرامی، کچھ روز پہلے امریکی سینیٹرز کا وفد پاکستان آیا تھا۔ ان کے اس دورے کا مقصد یہی تھا کہ پاکستان کی سیاسی اور عسکری قیادت سے ملاقات کر کے انہیں رام کیا جائے کہ وہ امریکی کیمپ میں شامل ہو جائے، لیکن پاکستان نے امریکی سینیٹرز کو صاف بتا دیا تھا کہ اب وقتی مفادات نہیں دیکھے جائیں گے۔ پاکستان مزید کسی علاقائی تنازع میں شمولیت کا متحمل نہیں ہو سکتا۔
साथ ही अमरीकियों पर वाजे कर दिया जाए कि मोदी को समझाया जाए कि वो अपनी औकात में रहे। हमें सब खबर है कि अंदर ही अंदर क्या खिचड़ी पक रही है। अगर भारतीय फौज ने रेड लाइन क्रॉस करने की गलती की तो इसका वो हशर करेंगे कि वो सोमनाथ की फतह भी भूल जाएगी, बल्कि ऐसा ना हो कि दुनिया के नक्शे से हिंदुस्तान नामी मुल्क ही गायब हो जाए। पाकिस्तान जिंदाबाद।